अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है आप सबसे पेश की मौज़रत। अगर कोई खैर पार्लिमानी कोई खैर मुहज़्ज़ब अल्फाज मेरे मुंह से निकलें, आप यकीन माने कि डिप्रेशन होता है, अब एंग्जाइटी होती है, फ्रस्ट्रेशन होती है। चूंकि पूरे का पूरा निज़ाम जिसके ऊपर ईमान की हद तक हमारा यकीन था, जिस निज़ाम के मसाले देते थे, हमने ग्रेजुएशन की, मास्टर्स की, उस निज़ाम के बारे में पढ़ा। पूरे का पूरा निज़ाम इमरान खान की शलवार के नाड़े के गिर्द घूम रहा है। पूरे का पूरा निज़ाम इमरान खान की शलवार के अंदर घुस गया है और वो सिर्फ उसकी शलवार नाड़े के साथ लटक रहा है। और पाकिस्तान के अंदर जिन्हें हम आइडियल समझते थे, जिनके हम तारीफों के पुल बांधते थे, जो आते थे यकीन माने हम लोग उठ जाते थे कुर्सी से और शलवार के नाड़ी पकड़कर नाच रहे हैं, वो पींगे वहां पर खड़े होकर ले रहे हैं। यानी इंतहा है। इससे पहले हम ये जो नंगी फिल्में होती थी हमारे मुआशरे के अंदर, पाकिस्तान में सबसे ज्यादा देखी जाती हैं, हम सबसे ज्यादा देखते हैं। वो नंगी फिल्में लोग छुप कर देखते थे, यकीन माने लोग छुप कर देखते थे। पहली दफा ऐसा हुआ है कि एक शख्स के लिए खातून को लॉन्च किया गया और वो जो करती और करवाती रही हैं उसके बारे में सेरेना होटल में सरेआम खड़े होकर चीख चीख कर वो बता रही है कि मेरे साथ ये, मैं इसके साथ इस तरह से दोस्ती, इधर ये करते रहे, उधर वो करते रहे। यानी यहां तक चली गई ये बात कि वो ये अपनी किताब के जो कुछ सफ़े आए मंजर आम पर, उन पर ये लिख रहे हैं कि खुदा ना खास्ते इमरान खान किसी कुत्ते के साथ पता नहीं क्या करता था। यानी इस हद तक उतर गए हैं। इंतहा है घटियापन की कि ये कहा जा है कि इंसान किसी कुत्ती के साथ ये करता था, और ये लिटरली लिखा गया है। उस तकरीब में कौन मौजूद है? पाकिस्तान का तमाम तर मीडिया कैमरे लेकर साफी मौजूद है। तलत हुसैन साहब उस मीटिंग के अंदर उस किताब लॉन्चिंग में मौजूद है। उमर चीमा साहब मौजूद हैं जिन्हें उठाकर उनकी गंज की गई थी, जिनके आईब्रोज भी शेव किए गए थे, जो शदीद जुल्म का शिकार रहे। तलत हुसैन साहब जो पाकिस्तान के स्कूलों में, यूनिवर्सिटी में, कॉलेजेस में जाकर पढ़ाते हैं। भाई ये कितना बड़ा जुल्म है, ये कितनी बड़ी इंतहा है, ये कितनी बड़ी जुल्म की इंतहा है कि पाकिस्तान का जो इंटेलेक्चुअल है और इमरान खान की शलवार के अंदर क्या होता है उसके बारे में आज खुलकर बातचीत कर रहा है। कोई शर्म नहीं, कोई खैरत नहीं, यानी कोई हया नहीं। इस मुल्क का कानून यानी 200 मुकदमा आपने उसके ऊपर कर लिए, चले ठीक है। आपने उसे गोलियां मार दी, ठीक है। आपने उसे रौंद दिया, ठीक है। आपने उसकी बीवी की तबाही फेर दी, चले ठीक है। लेकिन यार इस कदर कोलैप्स, इस कदर कोलैप्स में ये मुआशरा, ये हमारा निजाम चला गया है कि जो चीजें छुपकर भी हमने डिस्कस करते थे वो आज सरेआम खातून कह रही है कि जी ये किताब है इमरान खान की, मैं और इमरान खान खलवत में क्या करते रहे, मैं इसे मिलने गई, ये क्या कर रहा था। और फिर ये भी एक पेज जो मंजरेआम पर आया, ट्विटर पर डिस्कस हो रहा है कि इमरान खान मुझे कहता है ये जो मेरा कुत्ता है शेरू, आज कुत्ते का और तुम्हारा गोविंदे वाले गाने होंगे आज। यानी इंतहा देखें आप, अंदाजा लगाएं। और वो लिखकर किताब साड़ी पहनकर अंग्रेजी और उर्दू में वो बता रही हैं। और यहां पर बहुत सारे साफी कह रही हैं इसके वालिद को सलूट है, इसके अब्बे को सलूट है कि जिसने हिम्मत दी और के बच्ची आकर बात करे। यानी ये जुल्म की इंतहा इस मुआशरे के साथ, ये ज्यादती की इंतहा है, ये कोलैप्स है भाई। ये एक ऐसा कोलैप्स है कि ये मुल्क, ये मुआशरा ये नहीं उठेगा दोबारा, ये सारी जिंदगी नहीं उठेगा। और आने वाली 2-3 नस्लें जब ये किताबें पढ़ेंगी तो थूकेंगी, और वो थूकेंगी और उन्हें पता चलेगा कि जनाब ये यकीन माने बाज़-औक़ात महसूस होता है कि इनके साथ ना हमदर्दी की जरूरत है। ये कोई बदमाशी शदमाशी ये की गई थी, लेकिन ये जाली बदमाशी थी, ये इनके साथ ना हमदर्दी की जरूरत है। ये रोने वाले हो गए। और भाई इससे बेहतर है कि खान से माफी मांग ले, यकीन माने को रेड कारपेट बिछाएं, उसके सामने सर झुकाएं और उसे कह जाए कि इक़्तिदार में आ जा। यानी किताबें, इस तरह की शख्सियत, खबर मानी का, यानी जिस मौलवी साहब ने इमरान खान के ऊपर इद्दत का मुकदमा किया था और कहा था कि इमरान खान ने इद्दत के दौरान अपनी बेगम बुशरा बीबी के साथ निकाह किया है, खबर उस मौलवी ने तो लंगोट छोड़कर मौलवी भाग गया, मौलवी साहब खिसक गए। लेकिन उसके बाद खबर मोनी का जो बुशरा बीबी का साबिका शोहर है, जिससे बुशरा बीबी के बच्चे हैं, बेटे हैं, वो जवान हो गए हैं, उनकी बेटियां हैं, वो मैरिड हैं, वो शादीशुदा सारा माहौल है उनका, उनकी पूरी जिंदगी है। खबर मानी का अब ये कह रहा है कि मैं इमरान खान, बल्कि खबर मानी का ने इमरान खान के ऊपर मुकदमा कर दिया है, और मुकदमा करके क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं मेरी बीवी को इमरान खान ने बरगलाया, नाजायज ताल्लुकात कायम किए, इद्दत में निकाह किया, ये सब कुछ है पब्लिक हो चुका, लिहाजा मैं खान के खिलाफ कार्रवाई करूंगा। यानी कैसा बेगैरत खबर मानी का है, कैसा ये बंदा बेगैरत है कि कहता है कि इमरान खान मेरे घर में आता था, मैं घर से बाहर होता था और मेरी बीवी और इमरान खान और जनाब वो जुल्फी बुखारी ये कई घंटे बैठे रहते थे। फिर कहता है कि रात को मेरी बीवी बन्नी गाला जाती थी इमरान खान से मिलने के लिए। ये कैसा बेगैरत खबर मानी का है? ये किस लेवल की बेगैरती पर ये उतर आए? ये किस लेवल की बेगैरती के ऊपर ये डिस्कशन, डिबेट और बाकायदा से एक नैरेटिव बनाना शुरू हो गए? ये इंतहाई खौफनाक है। यकीन माने पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर ये डिस्कस हो रहा है, ट्विटर के ऊपर लोग ट्वीट कर रहे हैं कि जो बात है अब वो बात इमरान खान की शलवार तक चली गई है, इमरान खान के नाड़े तक चली गई है, और ये बात अब इधर तक रही है। अब 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें, यकीन माने ये माजरत के साथ कि कुछ अगर ऐसे अल्फाज निकल गए हो, शदीद एंग्जाइटी होती है। आप 1 मिनट के लिए सिर्फ सोचें कि कितना बड़ा कोलैप्स है भाई, कितना बड़ा कोलैप्स है कि एक खातून खड़ी होकर बता रही है अपनी जो कुछ वो करती रही है, करवाती रही है, उसके बारे में आज वो डिंडोरा पीट रही है, और ये मुआशरा खड़े होकर तालियां बजा रहा है कि तू ये कुछ, तू दोस्तियां पर। यानी यही खातून है जो इमरान खान के बारे में कही गॉड्स फेवरेट चाइल्ड है। खान को पूछती थी इमरान खान साहब अब थके हुए तो नहीं है, और आज वो कह रही है कि इमरान खान मेरे साथ, वो कुत्ते के साथ पता नहीं क्या मेरे साथ, यानी
اب جو ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ میجر عادل راجہ کو 14 سال کی سزا ہو گئی ہے، حیدر مہدی کو 12 سال کی سزا ہوئی ہے۔ ریاستی اداروں کے درمیان انہوں نے ڈیفرنسز پیدا کرنے کی کوشش کی، اداروں کے اندر لوگوں کو بغاوت پر انہوں نے اکسایا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی ان کے اوپر اب چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے جاسوسی کی ہے، ملک کے اہم ترین جو آفیشیل سیکرٹس تھے انہیں دنیا کے سامنے ڈسکلوز کیا ہے، لہٰذا 14 سال میجر عادل راجہ اور 12 سال حیدر مہدی کو سزا سنا دی گئی ہے۔ دونوں کے جو رینکس ہیں وہ ان سے واپس لے لیے گئے ہیں، اور یہ سارا معاملہ ہے، یہ بھی اگین ایک بڑی خبر ہے۔ ایک اور بڑی خبر ہے، اور یہ بہت بڑی خبر ہے۔ خبر یہ ہے کہ دھیر بالا میں تحریک انصاف کا کنونشن ہونا تھا، اور یہ آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی والے خیبر پختونخوا میں نکلے ہوئے ہیں، پورے کے پی کے میں اس وقت تحریک انصاف نے رولا ڈالا ہوا ہے۔ اب دھیر بالا میں جو ورکرز کنونشن تھا، وہاں پر عوام کا ایک جم غفیر نکل آیا، سمندر امڑ آیا، اور وہاں پر لوگوں نے نعرے لگانے شروع کر دیے کہ جناب ہم لیں گے آزادی، ہم چھین کے لیں گے آزادی، تمہیں دینی پڑے گی آزادی، اور پھر ساتھ ساتھ وہ عمران خان کے نعرے لگا رہے ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ شیر افضل مروت ٹویٹ کر رہے ہیں کہ مالاکنڈ پولیس اور ایف سی نے آج ورکرز کنونشن بامقام صاحب آباد کو صبح سویرے سے گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور ضلع کی تمام اندرونی راستوں پر ایف سی اور پولیس نے ناکہ بندی لگا کر نقل و حرکت پر مکمل پابندی لگائی ہے۔ ضلع سوات، ضلع مالاکنڈ کے تمام ورکرز کو درخواست کی جاتی ہے کہ جو بھی سواری ملے چکدارا انٹرچینج پر ہمارے قافلے میں شامل ہو جائیں، اور ہر حالت میں 1:30 بجے تک، میرے خیال میں 1:30 تو بج چکا ہے جب یہ ویڈیو کر رہا ہوں، 1:30 بجے تک چکدارا انٹرچینج پر پہنچنے کی کوشش کرے۔ لوئر دیر اور دیر بالا کے غیور عوام خود پر فیصلہ کریں کہ وہ اپنے مہمان کو وصول کرنے کے لیے دیگر راستوں پر پہنچیں گے اور کس طرح سے پہنچیں گے۔ تو ایک طرف پولیس نے، ایف سی نے تمام تر راستے بند کر دیے، گھیراؤ کر لیا ہے عوام کا، دوسری طرف شیر افضل مروت یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں جی ورکرز کنونشن ہوگا، لوگ پہنچیں گے، جس طرح بھی آئیں، موٹر سائیکل پر آئیں، پیدل آئیں، اپنی گاڑی پر آئیں، جس طرح بھی پہنچے سب پہنچے۔ اور اب جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ جناب وہ وہاں پر دیر کی عوام نکل آئی ہے، اور جن لوگوں نے نہیں بھی آنا تھا وہ بھی پہنچ گئے۔ تو وہاں پر ایک طرف پولیس ہے، ایف سی ہے، دوسری طرف لوگ کھڑے ہو گئے اور نعرے بازی شدید ہو رہی ہے۔ یہ صورتحال ڈیولپنگ ہے، یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، اس کے حوالے سے بعد میں ڈیٹیلز مزید منظر عام پر آئیں گی، لیکن یہ بڑی کنفرنٹیشن والی صورتحال ہوگی ہے، اور یہ بہت خوفناک صورتحال دیر بالا میں بنتی جا رہی ہے، جہاں پر جو وہاں کے جو سارے لوگ ہیں وہ منظر عام پر آ گئے ہیں۔ اب ایک اور خبر ہے، اور یہ خبر اگین ویری انٹرسٹنگ ہے۔ ایک محب وطن شہری جو ملک سے محبت کرتا ہے، وہ جناب سپریم کورٹ چلا گیا ہے، اور سپریم کورٹ کے اندر اس نے صدر پاکستان کے خلاف جناب درخواست دائر کر دی ہے۔ یعنی سپریم کمانڈر آف آرمڈ فورسز، ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف پاکستان، ریاست کا سربراہ، اس کے خلاف جا کر محب وطن شہری نے جناب یہ درخواست دائر کر دی ہے، اور اس نے کہا کہ صدر کو عہدے سے ہٹائیں۔ صدر نے ملک کو، قوم کو برباد کر دیا ہے۔ صدر نے جناب اسمبلیز تحلیل کرنے کے نوٹیفیکیشن جاری کیے۔ جناب صدر چیزیں ٹھیک نہیں کر رہا، یہ صدر پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہا ہے، لہٰذا صدر کو ہٹایا جائے، اور یہ محب وطن شہری نے درخواست بھی دائر کر دی ہے، اور اس کے اوپر آپ دیکھیے گا کارروائی بھی ہوگی۔ تو یہ محب وطن شہری اچانک سے آتے ہیں، جن کا نام نہیں ہوتا، جن کی تصویر نہیں ہوتی، جن کی پہچان کوئی نہیں ہوتی، لیکن وہ محب وطن شہری ہوتے ہیں، محب وطن شہری جو ملک سے محبت کرتے ہیں۔ یہ عام لوگ ہیں جو اٹھتے ہیں، اور یہ پتہ نہیں کدھر سے آتے ہیں۔ ایک اور خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ اینکر عمران ریاض خان کی واپسی ہوئی ہے، ٹویٹر کے اوپر واپسی ہوئی ہے، اور جو پہلی چیز اس نے کہی ہے، اس نے کہا کہ پاکستان زندہ باد، اور اس نے کہا دل چھوٹا نہیں کرنا، یہ گیم آن ہے، گیم آن ہے، اور وہ اسی طرح سے واپس آ رہا ہے۔ بندہ واپس آ رہا ہے، آواز میں لکنت ہوگی، لیکن وہی دھار ہے، وہی آنکھیں ہیں، وہی شیر کی نظر ہے، اور عمران ریاض خان بولے گا، اور وہ سب کی آواز ہے۔ جب عمران ریاض خان بولے گا تو مزید لوگوں کو آواز آئے گی، سفوکیٹنگ ماحول میں، سفوکیشن میں اور لوگوں کو بھی آواز ملے گی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔